बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 9वीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उसके 7वें सबक यानी आराम व सुकून के नसर पारों या इबारात की तशरीहात, सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी के साथ पेश करूँगा। और ये इस सिलसिले की 7वीं वीडियो है यानी 7वां हिस्सा है और ये आखिरी हिस्सा है। तो आइए वीडियो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इम्तिहान में सवाल किस तरह आता है। मैंने बोर्ड के साबका पेपर्स देखे हैं तो सवाल इस तरह था कि दर्ज झील नसर पारों की तशरीह कीजिए, सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी भी तहरीर कीजिए। तो इसी सवाल को मद्देनज़र रखते हुए इसी सवाल के मुताबिक ये तशरीहात बनाई गई हैं। 19वां नसर पारा है। आवाज़ देने के लिए ज़रूरी नहीं कि गला ख़राब हो, आप फिर किसी वक्त फ़ोन कर लीजिएगा। मैंने अर्ज़ किया ना, चूँकि मैं बीमार हूँ, कमरे से बाहर नहीं जा सकता, ज़ोर से फ़ोन बंद करता है, बद तहज़ीब गुस्ताख कहीं की हूँ। तो ये नसर पारा है। सबक का उन्वान आराम व सुकून और मुसन्निफ़ का नाम इम्तियाज़ अली ताज। ख़त कशीदा अल्फाज जो मुश्किल अल्फाज से वो मैंने ख़त कशीदा कर दिए हैं, उनके मानी आगे आ रहे हैं। अर्ज़ किया यानी अदब के साथ कहा या आजिज़ी से कहा, बद तहज़ीब बदतमीज़ या बद अखलाक, गुस्ताख यानी बेबाक या बेशर्म। तशरीह मैंने इक़्तिबासात की सूरत में लिखी है, पैराग्राफ्स की सूरत में, तो इंशाअल्लाह आपको इस तरह याद करने में आसानी होगी। इस नसर पारे में इम्तियाज़ अली ताज लिखते हैं कि एक तो मरीज़ बीमार होते हैं, ऊपर से उनको फ़ोन सुनना पड़ जाता है। बीमारी की तकलीफ़ और बेचैनी की वजह से मरीज़ के मुंह में की लिखा हुआ ये के होगा। मरीज़ के मुंह में जो आता है कहते चले जाते हैं। वो फ़ोन पर कहते हैं कि आवाज़ देने के लिए ये हरगिज़ ज़रूरी नहीं होता कि गला ख़राब हो। मैं बीमार हूँ इसलिए बेगम को बुलाने से क़ासिर हूँ। मेरी बेगम बाहर हैं, आप बाद में फ़ोन कर लीजिएगा। ठीक है, कर लीजिएगा। मरीज़ समझते हैं कि शायद उनकी बीवी की कोई सहेली फ़ोन पर बात कर रही हैं। दरअसल इम्तियाज़ अली ताज ये बताना चाहते हैं कि मरीज़ बीमारी की वजह से टेलीफ़ोन पर किसी की बात नहीं सुनना चाहते, इसलिए ख़ुद ही बोलते जाते हैं। फिर मरीज़ कहते हैं कि मैं कह तो चुका हूँ कि मैं बीमार हूँ और कमरे से बाहर आपका फ़ोन सुनने के लिए बेगम साहिबा को बुलाने के लिए नहीं जा सकता। मरीज़ की बेचैनी बढ़ती है तो वो गुस्से से फ़ोन बंद कर देते हैं। उनका गुस्सा इस कदर शदीद हो जाता है कि फ़ोन करने वाली को बद तहज़ीब यानी बदतमीज़ और गुस्ताख यानी बेशर्म कह देते हैं। 20वां नसर पारा है। अरे भाई, कोई ऐसा ज़रूरी काम नहीं था वरना मुझे पैगाम ना दे देती। तुम खुदा के लिए इन हमसाए के साहिबजादे का हारमोनियम और गाना बंद कराओ, मेरा सर फटा जा रहा है। सबक का उन्वान आराम व सुकून और मुसन्निफ़ का नाम इम्तियाज़ अली ताज। जो मुश्किल अल्फाज से वो मैंने ख़त कशीदा कर दिए हैं, उनके मानी आगे आ रहे हैं। ख़त कशीदा अल्फाज के मानी: पैगाम यानी ज़बानी बात, हमसाए पड़ोसी, साहिबजादे लड़के बेटे शाही ख़ानदान की औलाद, हारमोनियम एक संदूक नुमा साज। तशरीह: इस नसर पारे में इम्तियाज़ अली ताज लिखते हैं कि जब मरीज़ फ़ोन रख देते हैं तो उनकी बेगम साहिबा कमरे में आ जाती हैं। मरीज़ उनको फ़ोन के बारे में बताते हैं तो वो कहती हैं कि आप फ़ोन करने वाली का नाम पूछ लेते, शायद उनको कोई ज़रूरी काम हो। मरीज़ झंझला कर कहते हैं कि फ़ोन करने वाली तुम्हारी सहेली को कोई ज़रूरी काम नहीं था, अगर वाकई उनको कोई ज़रूरी काम होता तो वो मुझे बता देती। उन्होंने इस बारे में मुझे कुछ नहीं कहा, इसलिए तुम्हें फ़िक्रमंद होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। फिर मरीज़ अपनी बीवी से कहते हैं कि तुम किसी न किसी तरह पड़ोसी के बेटे की मौसीकी बंद करवा दो,
اس کا بے سرا گانا میری تکلیف میں اضافے کا باعث بن رہا ہے۔ مریض دراصل سکون چاہتے ہیں مگر ان کا گھر شور شرابے کا مرکز بن جاتا ہے۔ اب تو گھر والوں کے شور میں پڑوسی کے گھر کا شور بھی شامل ہو جاتا ہے۔ مریض کا سر اس شور شرابے سے پھٹنے لگتا ہے۔ 21واں نثر پارہ ہے۔ بابا ایک دفعہ لکھ کر بھیج دو، میں بیمار ہوں، ڈاکٹر نے کہا ہے میرے لیے آرام و سکون کی ضرورت ہے۔ ایک روز ان صاحب زادے نے نغمہ سرائی نہ فرمائی تو دنیا کسی بہت بڑی نعمت سے محروم نہ ہو جائے گی۔ تو جو مشکل الفاظ ہیں وہ میں نے خط کشیدہ کر دی ہیں، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ سبق کا عنوان آرام و سکون، مصنف کا نام امتیاز علی تاج۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی: دفعہ یعنی بار یا مرتبہ، روز یعنی دن، صاحب زادے یعنی لڑکے، بیٹے یا شاہی خاندان کی اولاد، نغمہ سرائی گانا گانا یا گیت سنانا۔ نعمت کہتے ہیں عطا یا بخشش کو، محروم یعنی باز رکھا گیا یا منع کیا گیا۔ تشریح: اس نثر پارے میں امتیاز علی تاج لکھتے ہیں کہ مریض اپنی بیگم صاحبہ سے کہتے ہیں کہ پڑوسی کے بیٹے کا گانا بند کروا دو کیونکہ شور سے میرا سر پھٹ رہا ہے۔ بیگم صاحبہ پوچھتی ہیں کہ میں انہیں کیسے روکوں؟ مریض اپنی بیوی سے کہتے ہیں کہ لکھ کر بھجوا دو، پرچی میں لکھنا کہ میرے شوہر بیمار ہیں، انہیں آرام و سکون کی از حد ضرورت ہے۔ ڈاکٹر نے تاکید کی ہے کہ ان کو شور شرابے اور ہنگامے سے دور رکھا جائے کیونکہ شور و غل ان کو مزید بیمار کر دے گا۔ اگر آپ کے بیٹے نے ایک دن گانا نہ گایا تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوگا، ان کے گانے سے دنیا کو کوئی خاص فائدہ نہیں ہو رہا ہے، اس لیے ویسے تو ان کا نہ گانا ہی مناسب ہے، پھر بھی ان کو نغمہ سرائی کا اتنا شوق ہے تو ایک روز صبر کر لیں، کل جی بھر کر گا لیں، ساتھ ساتھ ہارمونیم بھی بجا لیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ 22واں نثر پارہ ہے۔ توبہ، آپ تو بکھلا دیتے ہیں، دیکھ رہے ہیں خط لکھ رہی ہوں، بچے کو چپ کیوں کرا سکتی ہوں؟ نامراد چپ ہو جا، خون نکل آیا تو کیا قیامت آ گئی؟ ابھی آ رہی ہوں، 2 سطریں لکھ لوں۔ تو اس کے جو مشکل الفاظ ہیں: توبہ یعنی اللہ نہ کرے خدا بچائے، بکھلا دیتے ہیں غصے میں آ کر کچھ کا کچھ کہہ دیتے ہیں، کیوں کر یعنی کیسے۔ نامراد یعنی بد نصیب، ناپسند یا ناگوار، قیامت آ گئی، کوئی بڑی مصیبت نازل ہو گئی، سطریں لائنیں یا لکیریں۔ تشریح: اس نثر پارے میں امتیاز علی تاج لکھتے ہیں کہ مریض کی بیگم صاحبہ پڑوسی کے نام خط لکھنا شروع ہی کرتی ہیں کہ ان کا بیٹا کھیلتے کھیلتے گر پڑتا ہے جس کی وجہ سے اس کا خون نکل آتا ہے۔ شوہر انتہائی غصے میں کہتے ہیں کہ ایک مصیبت کے ساتھ ساتھ دوسری مصیبت بھی آ گئی۔ اس کے جواب میں بیگم صاحبہ غصے میں ان سے کہتی ہیں کہ اللہ کی پناہ، آپ تیش میں آ کر نہ جانے کیا سے کیا کہہ دیتے ہیں۔ دراصل بیگم صاحبہ کو یہ بات اچھی نہیں لگتی کہ ان کے شوہر اپنے ہی بیٹے کو جسے چوٹ لگی ہے مصیبت کہہ رہے ہیں۔ بیگم صاحبہ اپنے مریض شوہر سے مزید کہتی ہیں کہ چونکہ میں پڑوسی کے نام خط لکھنے میں مصروف ہوں، اس لیے میرے لیے یہ مشکل ہے کہ میں بچے کو چپ کروا سکوں۔ بیگم صاحبہ شوہر کو ڈانٹنے کے بعد بیٹے کو ڈانٹنا شروع کر دیتی ہیں، اسے روایتی انداز میں نامراد یعنی بد نصیب کہہ کر خاموش ہونے کا کہتی ہیں۔ چوٹ لگنے کے بعد بچہ رونا شروع کر دیتا ہے جس کی وجہ سے گھر کی فضا میں شور شرابے کا مزید اضافہ ہو جاتا ہے۔ یہ ہنگامہ مریض میاں کی بے سکونی میں اضافے کا باعث بن رہا ہوتا ہے۔ بیوی بچے کو ڈانٹتے ہوئے مزید کہتی ہیں کہ خون نکل آنے سے تم پر کوئی بہت بڑی مصیبت نہیں ٹوٹ پڑی، میں تھوڑی دیر میں آ رہی ہوں، دراصل میں پڑوسی کے نام خط لکھ رہی ہوں، بس 2 لائنیں لکھ کر آتی ہوں اور تمہیں سنبھالتی ہوں۔ تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ الحمدللہ یہ سبق بھی مکمل ہو گیا نثر پاروں کی تشریحات کا۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو سے نیا سبق شروع کریں گے۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔